बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। जुडिशल महाज से जुड़ी हुई अहम डेवलपमेंट तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो है वो मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक नज़रसानी केस की समाअत हुई और जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 11 रुकनी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने इस मामले पर समाअत की और मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक यानी कि जिनको मखसूस नशिस्तें मिली थी वो ख़वातीन की जानिब से उनके वकील मखदूम अली ख़ान जो है वो पेश हुए और मखदूम अली ख़ान ने इस मामले पर आज सेर हासिल दलाइल दिए और उनके दलाइल जो हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं। तो कल जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से फैसल सिद्दीकी जो है वो अपने दलाइल का आगाज़ करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ सबसे अहम चीज़ ये रही कि अदालत ने हिदायत की है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी तहरीरी मारूज़ात जो है वो कल तक अदालत में जमा करा दें। और इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने भी यही कहा है कि हमारा भी जो मौक़िफ़ होगा इस पूरे मामले पे हम तहरीरी तौर पर जो है अदालत में जमा करा देंगे। तो उन्होंने कहा ठीक है और उसके साथ साथ समाअत कल तक मुलतवी की गई। लेकिन दौरान समाअत जो है मखदूम अली ख़ान ने ये दलील दी कि मखसूस नशिस्तों का जो फ़ैसला था वो 3 फ़ैसले थे बेसिकली। उसमें एक तो अक्सरियती फ़ैसला था जिसको 8 जजेस ने तहरीर किया जिसके बानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे और एक फ़ैसला जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान और जस्टिस नईम अफ़गान का था, एक फ़ैसला जस्टिस जमाल ख़ान जस्टिस काजी फैज़ ईसा का था और एक चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की भी अपनी अलग से राय थी। लेकिन यहाँ पर उन्होंने पॉइंट ये साबित किया कि जो नज़रसानी दरख्वास्तें दायर हुई हैं वो अक्सरियती फ़ैसले के ख़िलाफ़ हुई हैं, अक़लियती फ़ैसले के ख़िलाफ़ नहीं हुई। तो इस पर उन्होंने कहा कि मामला फिर कुछ यूँ होगा कि अदालत अक्सरियती फ़ैसले को जो है वो टर्न डाउन करेगी या टर्न डाउन कर सकती है। तो फिर जो है वो मामला फिर क्या होगा ये बड़ा अहम है कि कौन सा फ़ैसला सर्वाइव करेगा। तो इसने उन्होंने कहा कि जज अपना फ़ैसला जो है वो तब्दील कर सकते हैं और जज अगर चाहें तो वो किसी एक नुक्ते पर भी मुतफ़िक़ हो सकते हैं, लेकिन ना भी चाहें तो ये जो मखसूस नशिस्तों का अक्सरियती फ़ैसला ये जब टर्न ओवर हो जाएगा तो फिर ओरिजिनल फ़ैसला बहाल हो जाएगा। ओरिजिनल फ़ैसला क्या था यानी कि पेशावर हाई कोर्ट की जो अपील थी पेशावर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला था वो बहाल होगा और पेशावर हाई कोर्ट की अपील के ख़िलाफ़ जो अपील पर ये फ़ैसले जारी किए थे ये ख़त्म कर हो सकते हैं। तो यूँ अगर पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला बहाल हो गया तो भी मामला जो है वो बेहतर हो जाएगा। लेकिन इस पर जो है वो जस्टिस जमाल ख़ान ने कहा कि मैंने अपना फ़ैसला दिया और मेरे फ़ैसले के ख़िलाफ़ कोई नज़रसानी नहीं आई तो क्या मैं अपना फ़ैसला तब्दील कर सकता हूँ? लगा फ़ैसले तो आप तब्दील कर सकते हैं। तो इस पर जस्टिस नुसरत हिलाली ने कहा कि पठान की तो एक ज़बान होती है, ठीक है, पठान की एक ज़बान होती है और पठान ने जो फ़ैसला लिख दिया वही होगा। वो जमाल ख़ान साहब को जो है वो कह रही थी इज़राए तफन्नुन आप कह सकते हैं। तो बहरहाल उन्होंने कहा नज़रसानी में जो है वो अक्सरियती फ़ैसले के ख़िलाफ़ आई है और जजेस अपना फ़ैसला तब्दील कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ उन्होंने अदालत को ये साबित की जब जस्टिस जमाल ख़ान ने कहा कि नज़रसानी दायर करने की आपने वजूहात अभी तक नहीं बताई। तो जमाल ख़ान साहब के इस सवाल पर जो है वो मखदूम अली ख़ान ने कहा कि अभी भी क्या मैं वजूहात बताऊँ, सारे पॉइंट्स मैं रख चुका हूँ। मेन वजह तो यही है कि तहरीक इंसाफ इस पूरे मामले में कहीं पर भी फ़रीक नहीं थी। तहरीक इंसाफ ना फ़रीक थी ना उसने कोई दरख्वास्त दायर की हुई थी। तो तहरीक इंसाफ को नशिस्तें कैसे दे दी गई? तहरीक इंसाफ तो इन नशिस्तों की दावेदार भी नहीं थी और दावेदार जो थी वो तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल थी, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को तो किसी किस्म का रिलीफ नहीं
ملا تو تحریک انصاف کو نشستیں کیسے دے دی گئیں؟ انہوں نے کہا کہ خود چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے بھی اپنے نوٹ میں یہی لکھا ہے کہ تحریک انصاف نے نشستیں طلب نہیں کی، اس نے مانگی نہیں ہیں، ان کو نشستیں کس طریقے سے دے دی گئی ہیں یہ بھی آئین کے خلاف ہے۔ اور خود انہوں نے جسٹس امین الدین خان کے فیصلے کا بھی حوالہ دیا کہ جسٹس امین الدین خان نے اپنے فیصلے میں واضح طور کے اوپر لکھا ہے کہ پی ٹی آئی کو ریلیف دینے کے لیے جو ہے وہ ماورائے آئین اقدامات کیے گئے ہیں اور اس سے جو ہے وہ آئین شکنی جو ہے وہ ہوئی ہے، اسی وجہ سے اس فیصلے پر عمل درآمد کرنے کا کوئی بھی پابند جو ہے وہ نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ پھر آئین میں بھی یہ چیز لکھی ہوئی ہے کہ جن لوگوں کو مخصوص نشستوں کے لیے جو ہے وہ فہرست جمع کرانی ہوتی ہے اور اس فہرست کے مطابق نشستیں دی جاتی ہیں، تاہم اس معاملے پر جو ہے وہ فہرست ابھی جو ہے وہ سبمٹ نہیں ہوئی۔ اور جب سنی اتحاد کونسل نے الیکشن ہی نہیں لڑا، سنی اتحاد کونسل کی پارلیمانی پارٹی بھی نہیں تھی، سنی اتحاد کونسل کا ایک بھی ٹکٹ جاری نہیں ہوا تھا، تو سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کی فہرست بھی جمع نہیں کرائی، تو پھر سنی اتحاد کونسل کا تو دعویٰ بھی نہیں بنتا تھا۔ اس پر جسٹس جمال خان صاحب نے کہا کہ یہی تو افسوس ہے کہ نشستیں ان کو بھی دے دی گئیں جنہوں نے جو ہے وہ دعویٰ بھی نہیں کیا تھا، جن کا کلیم بھی نہیں تھا۔ جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ عدالت میں جو ریکارڈ سبمٹ ہوتا ہے اس ریکارڈ کے تحت ہی جو ہے فیصلہ کیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ کاغذات نامزدگی کا ریکارڈ سبمٹ نہیں ہوا، تو جب کاغذات نامزدگی کا ریکارڈ ہی کی سبمیشن نہ ہو تو پھر جو ہے ان کو کس طریقے سے فیور دے دی گئی۔ تو پھر یہاں پہ کہا گیا کہ جی آئین کے آرٹیکل 187 لگایا گیا، تو جسٹس جمال خان نے کہا کہ چونکہ یہ عوامی رائے کا معاملہ تھا اسی وجہ سے 187 کا استعمال ہوا، اور 187 کا استعمال سب نے کیا، چاہے وہ اکثریتی فیصلہ میں ہو چاہے وہ اقلیتی فیصلے میں ہو، تو عوامی رضا عوامی منشا کو سامنے رکھتے ہوئے یہ فیصلے جو ہے وہ کیے گئے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ مین چیز یہ ہے کہ عدالت کو مخدوم علی خان نے یہ بھی بتلایا کہ تحریک انصاف جو ہے وہ اب اس معاملے سے میں ہے ہی نہیں، تو پھر اس کی نشستیں دینا بھی قانونی طور پر درست نہیں ہے۔ اور یوں مخدوم علی خان صاحب نے جو کہا، انہوں نے کہا کہ آئین کو ری رائٹ کیا گیا، آئین میں جو ہے وہ 3 دن کا ٹائم پیریڈ ہے کہ 3 دن میں جو ہے وہ پارٹی سرٹیفکیٹس جمع کرانے ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ عدالتی فیصلے میں جو ہے وہ 45 اراکین کو وقت دیا گیا 15 دن کا، تو جو کہ خود آئین کی منشا کے خلاف ہے۔ تو اس پر جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ یہاں پہ افسوس سے کہنا پڑے گا کہ آئین کو غلط طور کے اوپر لیا گیا اور گھڑی جو ہے وہ ریورس نہیں کی جا سکتی۔ جب ایک پروسیس مکمل ہو چکا ہے تو اس کو پھر ریورس کیسے کر دیا گیا؟ تو برحال جمال خان جو وکیل ہیں مخدوم علی خان صاحب، انہوں نے اس فیصلے میں جو اکثریتی فیصلہ تھا اس میں وہ تمام لقوناز، وہ تمام چیزیں عدالت کے سامنے رکھیں کہ جس کی وجہ سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس فیصلے کو جاری کرتے ہوئے نہ آئین کو تو سامنے رکھا گیا، نہ قانون کو سامنے رکھا گیا اور نہ ہی عدالتی روایات کو سامنے رکھا گیا، بلکہ ایک مخصوص پارٹی کو نوازنے کے لیے جو ہے وہ یہ فیصلہ کیا گیا۔ تو اب یہ فیصلہ ہمیں سروائیو کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ سیدھی سی بات ہے کہ اگر آپ جب آئین کی کسوٹی پہ، جب قانون کی کسوٹی پہ چیزوں کو پرکھتے ہیں تو پھر فیصلے جو آئین اور قانون سے ماورا ہوتے ہیں وہ سروائیو نہیں کرتے۔ تو یہی معاملہ اس میٹر میں ہے کہ مخصوص نشستوں کا وہ 8 ججز کا جو فیصلہ تھا وہ اب کسی طرح سے بھی سروائیو کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ تو یہ توقع اب بڑھ گئی ہے کہ سپریم کورٹ کا یہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ بیٹھا ہے 11 رکنی، یہ مخصوص نشستوں کا جو جسٹس منصور علی شاہ کا ماورائے آئین فیصلہ ہے اس کو ٹرن ڈاؤن کر دے گا۔ برحال میرٹ پر کیس کی سماعت شروع ہو چکی ہے، مخدوم علی خان اپنے دلائل مکمل کر چکے ہیں، اب فیصل صدیقی سنی اتحاد کونسل کی جانب سے اپنے دلائل دیں گے، لیکن
फैसल सिद्दीकी की बेतीरा कोशिश होगी इस मामले को एज सुन एज लटकाया जाए। वो अदालती वक्त का ज़िया बहुत ज़्यादा करेंगे और आइनी और कानूनी नुकात बहुत कम ही बतलाएंगे। तो बहरहाल अब देखते हैं कल इस मामले पर कैसे समाअत होती है और जज उनकी अदालती वक्त के ज़िया वाले मामले को से कैसे नबोरदज़मा होते हैं, ये कल ही पता चलेगा। बहरहाल एट दी एंड यही है कि जुड़े रहिए तैयब लुत्फ़ के साथ। मिलते हैं एक नई वीडियो, तब तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।